रावलपिंडी की सड़कें, मैदान लगा हुआ है, बड़ी तादाद में कारकुनान हैं, उसी तादाद के अंदर वहां पे सिक्योरिटी एहलकार हैं और समझ नहीं आ रही कौन किस पे भारी है। लेकिन कारकुनान का जज्बा उनकी ताकत के ऊपर भारी दिखाई देता है। इधर सितमगर हुनर आजमाए तो तीर आजमा हम जिगर आजमाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा हिकमत अमली में तब्दीली आने वाले दिनों में क्या रंग दिखाने वाली है। आप सब पर सलामतियों, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लियाकत बाग में जलसे के लिए जो प्लान तरतीब दिया था, उस प्लान को 11th आवर में जाके तब्दील कर दिया। अब वो जब तब्दील किया, जिसके लिए जलसे की जगह का तयन लियाकत बाग ही रखा गया, कहा यह गया, पैगामात ये पहुंचाए गए कि इसको जो लीड करेंगे वो वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर करेंगे। और ये टास्क दिया गया बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की तरफ से। अब ये खबर जो मिली हुकूमत को, हुकूमती हलकों को मिली, तो हुकूमती हलकों ने क्या किया? दफा 144 का नफाज कर दिया, रेंजर्स की तायुनाती कर दी, पुलिस एहलकारों की नफरी को बढ़ा दिया। वो पुलिस एहलकार जो रुखसत पर गए हुए थे, उन्हें कल पैगामात भिजवाए गए कि आपकी रुखसत कैंसल, वापस आके ड्यूटी पे आए, और एहतजाज से निमटने की हिकमत अमली तरतीब दी गई। फहरिस्तें बनाई गई। एक फहरिस्त तो वो है कि जो मकामी ओहदेदारों की है, जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट की है, जो इन सबको मुनज़्ज़म करने वालों की है, उस पे कल रात जो छापे पड़े, उस पे कल रात जो गिरफ्तारियां करने की कोशिश की गई। अब तरीकाकार तो इनका पुराना ही है। अब पुराने तरीकाकार में जिस हद तक लोगों के घरों पे छापे पड़ चुके हैं, जिस हद तक लोगों ने ये सारा निजाम देख लिया हुआ है, अब सूरत हाल ये पैदा हो गई है कि वो लोग पहले से ही तैयारी करके बाहर होते हैं, वो घरों के अंदर मौजूद ही नहीं होते। आप ये हिसाब लगा लें, ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों का है। वो जो टीएलपी का नौजवान था अवैस, वो जो बेकरी के अंदर इस्लामाबाद में काम करता था, जिसने काजी फाइज ईसा साहब के ऊपर जुमला कसा, वो भी घर पे मौजूद नहीं था। उसके भी भाई को उठा के लेके गए। अब ये एक तरीका कार जो राइज होता है, तो उस तरीका कार के तहत लोग भी सीख जाते हैं कि करना क्या। इन्होंने, लोगों को मालूम था कि कंटेनर्स लगाए जाएंगे, लोगों को मालूम था कि गिरफ्तारियां भी होंगी, लोगों को मालूम था कि हुकूमत कभी भी एहतजाज नहीं करने देगी, लोगों को मालूम था कि मुकदमात दर्ज किए जाएंगे, लोगों को मालूम था कि जो जहां पर होगा धर लिया जाएगा। उसके बावजूद भी बहुत बड़ी तादाद में कल शाम से पहले वो लोग जो एहतजाज की गर्ज से रावलपिंडी जाना चाहते थे, वो पहुंच गए। अब इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बुनियादी फर्क क्या है? इस्लामाबाद में स्टे करने के लिए आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इस्लामाबाद में अगर आप जाएंगे तो आपको अतराफ के जो इलाके हैं, वहां के जो रेस्टोरेंट्स हैं, वहां के जो गेस्ट हाउसेज हैं, वो कॉस्टली पड़ते हैं। बहुत सारे लोग वो बेयर नहीं कर पाते कि किस तरीके से वो बर्दाश्त करेंगे खर्चा। तो जो पिछला जलसा हुआ संगजानी के अतराफ में जितने भी रेस्ट हाउसेस थे, गेस्ट हाउसेस थे, होटल्स थे, उनको बंद करने के अहकामात बाकायदा तौर पे डीसी की तरफ से जारी किए गए, असिस्टेंट कमिश्नर की तरफ से जारी किए गए। ये कहा गया कि आपने अपने रेस्ट हाउसेस में किसी को जगह नहीं देनी, किसी की बुकिंग नहीं करनी, और ये 2 से 3 दिन आपने नहीं करनी। ये बाकायदा तौर पे अहकामात थे। लेकिन अब रावलपिंडी वाला मामला अलग है। रावलपिंडी इस्लामाबाद की निस्बत लोगों के लिए आसान दस्तरस है। रावलपिंडी में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका कोई ना कोई रिश्तेदार तो रहता है। अब इस्लामाबाद की अगर बात करें तो पोश इलाकों में हर एक का रिश्तेदार नहीं होता। रावलपिंडी में सूरत हाल उससे मुख्तलिफ है। रावलपिंडी एक हब भी है कारोबारी लिहाज से। वहां पर खैबर पख्तूनख्वा से काम करने वाले बहुत सारे लोग हैं। ये जितने कोयटा मिल्लत कैफेज हो गए, ये इस तरह के जितने भी कैफेज हैं, वहां का जो अमला है वो वहीं पर रिहाइश पजीर होता है। उन्होंने बेशुमार लोगों को रात में वहां पर रिहाइश इख्तियार करने की बाकायदा तौर पर दावत दी कि अगर रावलपिंडी आओ तो हमारे पास रुकना। वो आए, उनके पास रहे। रात में कंटेनर्स जो हैं वो लगने शुरू हुए। बाकायदा तौर पे एलामिया जारी हो गया कि मोबाइल फोन सर्विस भी मुअत्तल रहेगी। बाकायदा तौर पे एलामिया जारी हुआ है। पहले ये होता था कि लोग शशोपंज में रहते थे कि यार मोटरवे खुली रहेगी या बंद होगी, लेकिन हुकूमत जो है वो शायद जलसे को या एहतजाज को खुद कामयाब करना चाहती है। ना होता, यानी अमूमी तौर के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस क्या होती हैं जी, वो फुला बंदा आया, आलिया हमजा आई, उसके साथ 150 बंदा था, लतीफ खोसा आए, उनके साथ 25 बंदे थे, फुला आया, उसके साथ 50 बंदे थे, कुल मिला के 1000 बंदा था, 1200 था, 2000 था, 5000 था। अगर आपको यही था कि लियाकत बाग की इजाजत देते, लियाकत बाग में वो आके अपना जलसा करते, आप ड्रोन फुटेजेस पाकिस्तान टेलीविजन
کا ادھر ڈرون چلواتے, اس کی فوٹیجز بناتے اور چلاتے کہ یہ ہے ان کی اصلیت, یہ ہے ان کی مقبولیت, یہ ہے ان کے کال پہ نکلنا. تو یہ آپ کر سکتے تھے, لیکن نہیں, جلسے کو یا احتجاج کو خود کامیاب کروانے کی کوشش کی جاتی. جب کچھ اشخاص ہوتے ہیں, ان کا ایک ہدف ہوتا ہے, وہ ہدف حاصل کر پاتے ہیں یا نہیں یہ الگ معاملہ, لیکن اس ہدف میں آپ دوسروں کے لیے رکاوٹیں پیدا کر دیتے ہیں کہ جو اس ہدف کو حاصل ہی نہیں کرنا چاہتے. جب آپ ان کے لیے رکاوٹیں پیدا کرتے ہیں تو ان کے دل میں بھی خنس پیدا ہوتا ہے, ان کا دماغ بھی جو ہے آپ کے خلاف چلنے لگتا ہے. وہ بھی پھر کہتے ہیں اچھا اس طرح تو پھر ہم بھی ان کے ساتھ کھڑے. تو یہ جو راستوں کی بلاکیج ہے, یہ دوسرے لوگوں کو آپ مائل کرتے ہیں کہ تم بھی ان کا ساتھ دے لو, ہم نے تو کرنا ہی کرنا, ہمیں تمہاری پرواہ نہیں ہے, ہم نے ان کو روکنا ہے, اس میں تم رکتے ہو تو رکتے جاؤ, ان کو روک کے دکھائیں گے. تو اس سے پھر ریٹیلیشن والا موڈ بنتا ہے. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ابھی تک کی جو اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ جو قافلے پہنچنا چاہتے تھے وہ قافلے بے شمار جگہوں پہ رکے. احتجاج کا منظرنامہ تو وہاں پر ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ راولپنڈی کے تقریباً 13 مقامات ایسے ہیں کہ جہاں کے اوپر احتجاج ہے, اور ابھی یہ پہلا فیز ہے. اس احتجاج سے نمٹنے کے لیے حکومت کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ دفعہ 144 کا بھی نفاذ کیا گیا ہے, ہم نے موبائل فون سروس بھی معطل کر دی ہے, راستوں کی بندش بھی کر لی ہے, کنٹینرز بھی لگا دیے ہیں, فہرستیں جو مرتب کی گئیں اس میں یہ تو ہے ٹارگٹ 1000 تک گرفتاریوں کا ہے, اور سمبولکلی وہ پیغام پہنچانے کا کہ اگر یہ 1000 تک گرفتاریاں ہو سکتی ہیں تو پھر اس کا پیمانہ بہت وسیع ہو سکتا ہے. اچھا, ایک اور چیز سمجھ نہیں آتی ان کی پاکستان تحریک انصاف والوں کی, کہ یہ آج کل اپنے جلسے یا احتجاج جمعے یا ہفتے کے روز رکھتے ہیں, اتوار کے روز نہیں رکھتے. جمعے یا ہفتے کے روز رکھنے کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب بھی آپ کسی کو گرفتار کریں تو 24 گھنٹوں کے اندر آپ نے اسے عدالت میں پیش کرنا ہوتا ہے. 24 گھنٹوں میں آپ اسے عدالت پیش کرتے ہیں, تو اگر 16 گھنٹوں میں بھی عدالت میں آپ نہیں پیش کر سکتے اور 16 گھنٹوں کے بعد آپ کا ارادہ بنتا ہے تو آگے عدالت جو ہے وہ بند ہو جاتی ہے, تو پھر آپ کے پاس ایک قانونی جواز ہے, اتنی رعایت آپ کو ملتی ہے کہ آپ اس سے اگلے دن عدالت میں پیش کر لیں. اب ان کے آپ ذرا احتجاج پہ نظر دوڑائیں, وہ جمعے یا ہفتے کو رکھے جاتے ہیں. جمعے کو اگر یہ گرفتار کرتے ہیں یا ہفتے والے دن اگر یہ گرفتار کرتے ہیں تو ہفتے کی گرفتاری کا مطلب یہ کہ اتوار کے روز کسی عدالت میں پیش نہیں کیا جا سکتا, وہ پیر کے روز پیش کیا جائے گا. تو پاکستان تحریک انصاف نے اگر اسی طریقے سے بغیر NOC حاصل کیے احتجاج کرنے ہیں تو دن جو ہیں وہ ایک آدھا پیچھے لے آئیں. اتوار کے دن کرنے ہیں تو ویل اینڈ گڈ, اتوار کو کریں تاکہ پیر کو پیش ہو جائیں. اب اتوار کو نہیں کرنے تو اور دن کو ہی لے آئیں تاکہ اگلے دن عدالت میں پیش کیے جا سکیں. وہ پھر جو کارکنان ہیں, جو مقامی عہدیدار ہیں, وہ کچھ دنوں کے لیے یعنی 2 دنوں کے لیے وہ پھر حوالات کے اندر ہی رہتے ہیں. پھر اس کے علاوہ ایک اور اسٹریٹجی پاکستان تحریک انصاف نے یہ اپنائی ہے کہ آج کے احتجاج میں آپ کو MNAs نظر نہیں آ رہے ہوں گے. وہ حفظ ما تقدم MNAs کو ذرا سائیڈ لائن رکھا گیا ہے کہ MNAs مخصوص نشستوں کے حوالے سے جو ان پہ پریشر ہے, گرفتاریاں ہو گئیں, پریشر اور بڑھ جائے گا, تو اس لیے ان کو ٹاسک نہیں دیا گیا. ٹاسک کن کو دیا گیا ہے؟ جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان کو, جو ہار گئے, ہروائے گئے, جو بھی ہیں ان کو ٹاسک دیا گیا. ٹیسٹ کیس ان کے لیے بنایا, جو جیتے ہوئے ہیں ان کے لیے ٹیسٹ کیس نہیں ہے. جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان کے لیے ٹیسٹ کیس تھا, وہ آج بندے لے کے پہنچے ہوئے ہیں. اگر ساری بندشوں کے باوجود بھی لوگ وہاں پہ پہنچ رہے ہیں, ساری رکاوٹوں کے باوجود بھی جذبے ماند نہیں پڑ رہے, مقدمات, گرفتاریوں, سائیڈ لائن, کارنر کرنے کے باوجود بھی ان کی ہمت جواب نہیں دے رہی, تو پھر کوئی اور طریقہ ڈھونڈ لیجئے جس سے ہمت کم ہو سکے یا جس سے آپ اپنی ہمت تھوڑی سی اور بڑھا سکیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.